बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अरहम टीवी। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबका हामी व नासिर हो, आमीन। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहें। शुक्रिया। तो आइए चलते हैं अपने मौजू की तरफ। आज का हमारा मौजू हज़रत शीस अलैहिस्सलाम पर है। तो नाज़रीन कराम, रिवायत के मुताबिक हज़रत शीस अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे थे। उनका ज़िक्र तौरात में किया गया है। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के बेटे और हाबील और काबील के भाई थे। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम मुशाबत में बिल्कुल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जैसे थे। रिवायत के मुताबिक हज़रत शीस अलैहिस्सलाम हाबील के कत्ल हो जाने के बाद ना सिर्फ इनाम के तौर पर आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को अता किए गए, बल्कि वो अल्लाह ताला और अपने वालिदैन के फरमाबरदार भी थे। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम भी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दूसरी औलाद की तरह एक बहन के साथ जुड़वां थे। उस बहन का नाम अज़्ज़ोहा था, लेकिन बाज़ तवारीख़ के मुताबिक आप जुड़वां नहीं थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को बहुक्म खुदा अपना जानशीन मुकर्रर किया और जिन्नों इंस पर हाकिम बना दिया। ज़मीन की मलकियत और हुकूमत उनके सुपुर्द कर दी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के वक्त उनकी नस्ल 40,000 तक पहुँच चुकी थी। इन 40,000 में हज़रत शीस अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा लायक, फ़ाइक, इबादत गुज़ार, आलम, फ़ाज़िल और मुत्क़ी थे। लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को अपना जानशीन बनाया। हज़रत शीस अलैहिस्सलाम भी अपने वालिद की तरह नबूवत से सरफराज किए गए थे ताकि वो बनी नौ इंसान की रहनुमाई करें, और उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद इंसानों की अल्लाह ताला की बंदगी की तरफ रहनुमाई की। आप एक बुलंद पाया शख्सियत थे। एक रोज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हज़रत शीस अलैहिस्सलाम और बहुत से फ़र्जंदों को साथ बुलाया और निहायत मोहब्बत से उनको अपने सामने बिठाया और हस्बे ज़ैल वसीयत शुरू की। ऐ मेरी औलाद, शैतान की पैरवी ना करना, यानी शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। फिर फरमाया, ऐ शीस, तुम और तुम्हारे भाई मेरी वसीयतों को गौर से सुनो और हमेशा इन पर गौर करने की कोशिश करो। आगे तुम भी अपनी औलाद को यही वसीयत करना। वसीयतें तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बहुत सी फरमाईं। इनमें से 5 वसीयतें नकल की जाती हैं। पहली वसीयत, ऐ मेरी औलाद, दुनिया के साथ कभी भी दिल ना लगाना और कभी भी इसमें बेगौर शुगल होकर ना रहना, इसलिए कि मैंने जन्नत से दिल लगाया था, मैं वहाँ से निकाल दिया गया था और इस नतीजे को पहुँचा। दूसरी वसीयत, ऐ मेरी औलाद, कभी औरतों के कहने पर अमल ना करना। जिस बात को वो कहें उसके बरअक्स करना, क्योंकि मैंने जन्नत में औरत के ही कहने पर जौ का दाना खा लिया था, जिससे मैं इंतहाई तकलीफ़ में मुब्तला हुआ। तीसरी वसीयत, ऐ मेरी औलाद, जब तुम कोई काम करो इसका अंजाम हमेशा सोच लेना। मैंने बगैर सोचे दानाए गंदम खा लिया था, इसका नतीजा आज तक देख रहा हूँ। चौथी वसीयत, ऐ मेरी औलाद, तुमको जिस काम में शक हो वो हरगिज़ ना करना, क्योंकि मुझे जौ का दाना खाते वक्त शक हुआ था, मैंने बावजूद शक होने के दानाए गंदम खा लिया और मुसीबत में गिरफ़्तार हो गया। पाँचवीं वसीयत, ऐ मेरी औलाद, दुनिया में तुम्हें जो भी काम दरपेश हो उसमें अपने रफ़ीकों से ज़रूर मशवरा ले लेना और कभी अपने मर्ज़ी से कोई काम मत कर बैठना, क्योंकि मैंने अपने रफ़ीक फ़रिश्तों से मशवरा ना लिया और दानाए गंदम खा लिया।
اس کے سبب میں اس نتیجے پر پہنچا، یعنی ان سے آپس میں مشورہ کر لیا کرو۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا، اے شیث، تمہیں اللہ تعالیٰ نبی بنائے گا اور تمہیں میری وصیت خاص طور پر ذہن نشین کرنی چاہیے۔ حضرت شیث علیہ السلام کو جب خلیفہ بنایا گیا تو انہیں وصیت کی اور فرمایا، میرے شیث بیٹے، تم دیکھتے ہو میرے ماتھے پر ایک نور چمکتا ہے، یہ نور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ فرمایا، اس نور نے تیری پشت کے ذریعے آگے منتقل ہونا ہے اور اپنی ولادت تک نسب کا سفر طے کرنا ہے، لہٰذا یاد رکھنا کہ تو جب شادی کرے تو پاکیزہ طاہرہ زوجہ کے ساتھ شادی کر، کیونکہ ان کے بطن سے نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آگے گزرنا ہے، اور جب تیری اولاد ہو تو اپنی اولاد اور بیوی کو یہ وصیت نسل در نسل آگے کرتے چلے جانا کہ میری نسل میں سے کوئی بیٹا کسی ایسی بیٹی اور خاتون سے شادی نہ کرے جس کو دور جاہلیت کی آلودگی نے چھوا ہو۔ یہ پشتیں اور یہ بطن امانت کے لیے ہیں، پشتوں اور بطن سے گزر کر نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آگے جانا ہے۔ یہ وصیت تیری ہر نسل میں جاری رہے گی۔ جب حضرت شیث علیہ السلام کی شادی ہوئی تو ان کے اور ان کی زوجہ کی شادی کے لیے نکاح کا خطبہ حضرت جبرائیل امین نے پڑھا اور نکاح پڑھایا۔ ملائکہ ان کے نکاح کے گواہ تھے۔ تاریخ ماخذ میں حضرت شیث علیہ السلام کی اہلیہ کا نام حوریہ لکھا گیا ہے۔ یہ شادی حضرت آدم علیہ السلام کی تجویز پر ہوئی تھی۔ اس شادی کے نتیجے میں 4 بیٹے پیدا ہوئے، جن میں سب سے بڑے انوش تھے۔ حضرت شیث علیہ السلام کی 105 سال کی عمر میں انوش پیدا ہوئے۔ حضرت شیث علیہ السلام یہ اشارہ دینے کے لیے کہ میں نصیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جد اول ہوں، اپنے باقی بھائیوں اور اپنے قبائل کے ساتھ چل کر مکہ معظمہ میں آ گئے اور ساری زندگی مکہ میں گزاری۔ آپ علیہ السلام کا لقب یمون تھا اور آپ پر 50 صحیفے نازل ہوئے تھے۔ حضرت شیث علیہ السلام نے بنی نوع انسان کو مومن کی پہچان کی کچھ خصلتیں بتائیں۔ حضرت شیث علیہ السلام نے فرمایا، اصل مومن وہ ہوتا ہے جس میں یہ خصلتیں ہوں: نعمت الہی کا شکر ادا کرنا، کیونکہ نعمت کا شکر بجا نہ لانے سے نعمت چھن جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو پہچان کر اس کے احکام کے مطابق عبادت کرنا، ماں باپ کے حقوق کا جاننا اور ان پر عمل کرنا، وقت کے بادشاہ کا حکم بجا لانا مگر وہ حکم توحید کے خلاف نہ ہو، مصیبت میں صبر کرنا اور شور نہ کرنا، غریبوں پر رحم کرنا اور ان کے گناہ معاف کرنا، لوگوں سے نیکی اور محبت سے پیش آنا، اچھے اور برے میں تمیز کرنا اور اچھے کا ساتھ دینا، غصے کو زیادہ نہ کرنا اور اس پر قابو رکھنا، محتاجوں اور مسکینوں کی امداد کرنا اور ان کے حقوق پورے کرنا۔ حضرت شیث علیہ السلام کی وفات 912 برس کی عمر میں ہوئی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔